बाई का गुस्सा सातवें आसमान को छू रहा है। वैसे मानना पड़ेगा, ये जो कोई भी है बड़ा जिगरा है, जो बाई से पंगा लेकर अपनी मौत को आवाज दे रहा है। इस बाई से जो अपनी काम में खलल डालने पर सगी औलाद की चमड़ी उधेड़ने से भी गुरेज नहीं करती। अब इस शेरा को ही देख ले, बाई का खास उल खास है, बाई के हर राज का हमराज है, लेकिन जब माई का माथा बुलाता है फिर वो इसे भी लताड़ के रख देती है। मंजू ने बीड़ी का गहरा दम भरते हुए चारपाई पर चित लेटे खलाओं में घूर रहे शेरा की तरफ इशारा किया। शेरा बाई का इंतहाई फरमाबरदार, ताबेदार और काबिल एतबार आदमी था, जो बाई के अलावा किसी की ना सुनता था और ना जवाब देता था। दूसरे लफ्जों में वो बाई के अलावा बाकी सबके लिए गूंगा बहरा था। वैसे मुझे लग रहा है ये जो औजार नामी बंदा है ना, जो कोई भी है, बाई से खुन्नस निकाल रहा है, कोई बदला ले रहा है, वरना कौन यूं सामने से अपनी जान जोखम में डालेगा। वैसे भी बाई का हर दूसरे बंदे से हिसाब निकलता है। स्वराज नामी आदमी के तजिए पर दूसरी ही पल स्वराज और मंजू का फलक शिकाफ कहकर इस वीरान जंगल में गूंजा था। चारपाई पर दराज शेरा ने नागवारी से सुरसपाट आंखें तिरछी करके दोनों को देखा। वो लोग इस वक्त शहर से बहुत दूर घने जंगल के बीचों बीच बने बाई के खुफिया अड्डे पर थे, जहां अंदर बाई अपने साथियों के साथ कोई अहम इजलास कर रही थी, जिसमें आज खिलाफ मामूल शेरा की शिरकत भी मनसूख थी। तभी वो यहाँ बैठा दोनों लंगूरों की बातों से पक रहा था। अच्छा, सोच अंदर चल क्या रहा होगा। एक तो इतने सालों से हम ये नहीं जान पाए कि भाई के साथी कौन कौन है। मंजू के दिमाग का तजस्सुस का कीड़ा शांत होने का नाम नहीं ले रहा था। यही कि उस औजार नामी नामालूम दुश्मन का खात्मा कैसे किया जाए। सराज ने फौरी तौर पर जवाब दिया, जिसकी मंजू ने भरपूर अंदाज में तायद की। यहाँ इतनी कयास आराइयाँ कराने करके बजाय मेरा दिमाग खराब करके तुम लोग अंदर क्यों नहीं चले जाते। बाई की शराकतदारों से सलाम दुआ भी हो जाएगी और मामला भी पल्ले पड़ जाएगा। शेरा उठकर बैठता सुलग कर नागवारी अंदाज में बोला। नीम तारीकी में घुटनों तक आते कुर्ते पैंट में इसका लंबा चौड़ा कभी हेकल ह्योला काफी नुमाया था। दोनों इसकी भारी सर्द आवाज पर बुरी तरह सटपटाए। हमने ऐसा क्या कह दिया। दोनों की फंसी फंसी सी आवाज निकली। ये शेरा जितना खास था बाई का, अगर इनकी शिकायत लगा देता तो बाई इनकी लाश अपने कुत्तों तक के आगे डालने की जहमत नहीं करती, यही कहीं जंगली जानवरों के आगे फेंक कर चली जाती। जवाबन शेरा कुछ कहे बगैर सिगरेट सुलगाता घने जंगल और रात के दूसरे पहर इस खौफनाक जंगल में घूम रहे खूनख्वार जानवरों की परवाह किए बगैर एक जानिब निकल गया। सच कहूं तो मुझे ये भी ठीक नहीं लगता। मंजू नामी आदमी ने शेरा की चौड़ी पश्त के अंधेरे में गायब होते ही पुरसोच अंदाज में तजिया किया। ज्यादा जासूस मत बन, उसने सुन लिया तो ऐसी जगह तेरी नामालूम लाश को दफनाएगा, खुद तेरी लाश को मालूम नहीं होगा। सराज ने नीचे आवाज में अपने साथी को सिरजनीश की तो वो मुंह बनाता लब सी गया। वो भारी कदमों की धमक से सुनसान जंगल की खजान रसीदा खुश्क पत्तों पर चढ़ाहट की आवाज पैदा करता खुफिया अड्डे से काफी दूर निकल आया था। चारों जाने पहले बुलंदो बाला पेड़ों की वजह से यहाँ खौफनाक अंधेरा इस कदर से आता कि वो अपना हाथ देखने से भी कासिर था। इसने यकीन होते हुए भी एक मुहतात नजर इर्द गिर्द दौड़ाई और अपनी पैंट की जेब से एक छोटा सा फोन बरामद किया। सर, ये जो कोई भी औजार है हमारे बहुत काम का है। इसकी लगाई एक मामूली सी तीली ने भाई और इसके शराकतदारों को ऐसी आग लगाई है कि इसका धुआं देखकर हम बासानी अपना काम कर सकते हैं। कुछ देर में आपको अंदर चल रही मीटिंग की वीडियो मिल जाएगी। उसने कमाल तेजी से स्क्रीन पर लंबी कवि उंगलियों की हरकत देकर पैगाम भेजा था और इसी तेजी से सिम निकालकर दो टुकड़े कर दिए थे। अच्छी आंखों के पुजारी हैं मेरे शहर के लोग। तू मेरे शहर में आएगा तू छा जाएगा। हम क़यामत भी उठाएंगे तो होगा कुछ नहीं। तू निगाहें भी उठाएगा तो छा जाएगा। बड़ी ही कोई चालू चीज़ हो वड़ाइच। आखिर ऐसी कौन सी अहम शख्सियत से नाजुक और हसास मौजू पर बात हो रही है जो तुम बेजुबान दीवारों को भी अपने गुफ्तगू सुनने की इजाज़त नहीं देना चाहते। उठकर ठंड की परवाह किए बगैर बाहर चले आए हो। हवाओं को भी अपना राजदान बनाना तुम्हें गवारा नहीं। अंधेरे में ऐसी कौन सी तारीख राज को छुपा रहे हो जिसकी भनक रोशनी तक को पड़ने नहीं देना चाहते। वो इस बड़े से गमले के पीछे से पूल के किनारे मध्यम आवाज में तनाव ज्यादा तासुरात के साथ मुस्तरिब अंदाज में इधर से उधर चक्कर काटते हुए बात कर रहे आजाद को देखकर जासूसी दिमाग के सारे घोड़े दौड़ा रही थी। लेकिन आवाज इस कदर धीमी और मोहतात थी, इसकी समाज तक रसाई करने से भी कासिर थी, और ना ही वो यहाँ से उठकर अंदर जाने की पोजीशन में थी, जो जाकर अपने बैग में पड़े दूर की आवाज को करीब से करीब तर और वाजे कर देने वाली डिवाइस को लेकर आती। कुछ तो बहुत गंभीर चल रहा है तुम्हारे अंदर। तुम्हारे इतने साल बाद वापसी
اور یہ مستقل شریفانہ خاموشی بے وجہ قطعی نہیں ہے، بلکہ بہت بڑے طوفان کے پیش خیمہ ہے۔ ورنہ تم خام خواہ اتنے سال دیار غیر میں جلا وطنیہ کی سزا کیوں کاٹتے؟ کیوں اپنی جان عزیز بہن کو اپنے پہلو میں رکھ کر قریب نہیں کرتے؟ بہت بڑے شاطر کھلاڑی ہو، اتنی آسانی سے نہ کھیل سامنے لاؤ گے نہ داؤ بتاؤ گے۔ وہ رواں رواں سماعت بنی اپنے تانے بانے بنتے ہوئے آزاد وڑائی کی نقل و حرکت پر تیزی سے دماغ چلا رہی تھی۔ اس کی ہر حرکت کی اسے خبر ہوتی تھی، صبح سے گھر سے آفس کے لیے نکلنے کے بعد سے واپس گھر آنے تک، لیکن نہ جانے پھر کہاں کیا مس ہو گیا اس سے۔ ہیں؟ کہاں چلا گیا یہ؟ اچانک پول سائڈ چکر کاٹ رہے اولے کو غائب دیکھ وہ بھنچکا کر کھڑی ہوئی، نظر ادھر ادھر دوڑائی، لیکن دور دور تک لمبا چوڑا مضبوط توانا جسم کا مالک آزاد تو کیا ننھا منا سا جانور بھی نظر نہیں آیا۔ مجھے ڈھونڈ رہی ہو؟ عقب سے ابھری آواز پر وہ ہڑبڑا کر مڑی تو اس کے عین مقابل ماتھے پر بل نمایاں کیے سنہری آنکھیں سکیڑے کھڑا تھا۔ میں کیوں ڈھونڈنے لگی تمہیں؟ انائنا یوں پکڑی جانے پر بوکھلائی۔ تم نہ صحیح، لیکن تمہارے اندر کی بے چین کھوجی طبیعت کی جاسوس روح وہ ضرور ادھر ادھر آنکھوں میں دوربین فٹ کے میری کھوج میں لگی رہتی ہے۔ وہ ٹراؤزر کی جیبوں میں ہاتھ اڑسا مضبوط لہجے میں بولا، میرے اندر کی جاسوس روح نہ اتنی فارغ نہیں ہے جو تمہیں بے مقصد ہی فضول میں ادھر ادھر تلاش کرنے بیٹھ جائے۔ مقابل کے پر یقین انداز پر انائنا نظریں ادھر ارد گرد نچاتے ہوئے زبردستی چڑھائی کر گئی۔ اچھا، آزاد نے سینے پر بازو باندھے۔ اچھا، انائنا سے فوائیں کم اس سے ضائع زیادہ لگا۔ اس پر محترم کی سنہری آنکھوں کے جکڑتے تاثرات۔ بالکل، اور نہیں تو کیا۔ میرے اندر کی جاسوس نہ ایک ایک کیس کی لاکھوں میں فیس وصول کرتی ہے۔ اسے کیا غرض وہ اس میں ایک امیر زادے کے پیچھے خوار ہونے کی؟ ظاہر ہے کسی گرل فرینڈ کسی منظور نظر تم پر اور تمہاری دولت پر پہلے سے مر مٹی ہوگی، دو پول پیار کے دے مارے ہوں گے۔ میں کیوں یہ ایکسٹرا شوگر والی باتیں سن کر خوف ذیابیطس کی مریضہ بنوں؟ وہ دانستہ اپنا لہجہ لاپر وار رکھ کر بے نیازی سے کندھے اچکا کر جوابی کارروائی کر گئی۔ سنہری آنکھوں میں محظوظ کن تاثرات لیے خود کو تذبذب کا شکار کر رہے آزاد کو چھوڑ کر اندر کی جانب بڑھ گئی۔ تو گارڈن میں عین جہاں میں ہوں وہاں تم کون سا خزانہ نکالنے گئی تھی؟ آزاد بھی اس کے پیچھے ہی کچن میں داخل ہوا۔ تمہیں اس سے مطلب؟ پانی پی رہی ہے؟ نائنا نے زور سے گلاس ٹیبل پر پکڑا۔ شاطر انسان راز کی حفاظت خود سے اندھیرے میں کر رہا تھا اور تفتیش اس سے ہو رہی تھی۔ واہ، کیا پہلو تہی ہے! انائنا کا دل جل کر راکھ ہوا۔ مجھے ہی تو مطلب ہے ظاہر۔ آزاد جاسوس کی جلبلاہٹ سے خوب ہنس اٹھاتا کاؤنٹر کے قریب چلا آیا۔ ویسے سچ کہنا جاسوس صاحبہ، آپ کو بچپن سے کرش تھا نا مجھ پر؟ سنہری آنکھوں میں دنیا جہاں کی معصومیت لیے تھوڑا سا کلف لگی گردن کو زحمت دے کر اس کی جانب جھکا۔ کیا؟ جاسوس صاحبہ تمہارے مقابل کی شدید قسم کی خوشگما اطلاع پر بھونچکا کر رہ گئی۔ بڑی بڑی سیاہ ذہین آنکھیں سنہری انکاری آنکھوں میں خوش فہمی کا موجن سمندر دیکھ کر باہر کو ابل پڑی تھی۔ مکر مت جانا جاسوس، میں نے اکثر نوٹ کیا تھا جب کبھی ہم گارڈن میں کھیلتے تھے تو اپنے کوارٹر والے پاس والے لارج سائز فلاور پاٹ کے پیچھے سے میں چیک کرتی تھی۔ وہ کیا کہتے ہیں تمہاری زبان میں؟ ہاں، تاڑتی تھی۔ گھنی مونچھوں تلے دبی انابی لبوں پر محظوظ کن مسکراہٹ کو دبائے وڑائی صاحب نے ذہن پر زور ڈالتے ہوئے اپنی بات میں وزن پیدا کیا۔ میں تاڑتی تھی تمہیں؟ ہائے اللہ، اس خوش فہمی کے دیوتا کو کون سا ڈوز دوں؟ انائنا نے لفظ توڑ توڑ کر ادا کرتے ہوئے آخر میں باضابطہ چہرہ چھت کی جانب اٹھا کر غائبانہ مدد چاہی۔ اس کے انداز پر آزاد کا شدت سے دل فلک گاف کہکا لگانے کو کیا، لیکن بروقت ضبط کر گیا، ورنہ اس سرفری جاسوس سے بعید نیتی سی ہاتھ میں پکڑے گلاس سے اس کا سر پھاڑ دیتی۔ افسوس، اتنی بڑی جاسوس ہو، تمہاری ہمت کی مثال دی جاتی ہے، اور تم ہو کہ اپنی حرکت سے صاف منہ کر رہی ہو۔ افسوس کرنے کے انداز میں دائیں بائیں سر ہلا کر اس نے صحیح جاسوس کا دماغ گھمایا تھا۔ ہم گملے کے پیچھے سے آپ کو نہیں گڑیا کو دیکھا کرتے تھے، ٹھیک ہے؟ وہ غصے سے چبا چبا کر بولی۔ دتنے پھولنے لگے، زبردستی گلے پڑ گیا تھا یہ شخص۔ اچھا، مجھے تو یاد نہیں پڑتا کہ جب ہم فٹ بال کھیلتے تھے، جب بیڈمنٹن کوچ ہمیں بیڈمنٹن سکھانے آتے تھے، تب گڑیا تھی ہمارے درمیان۔ آزاد نے اسے شرمندہ کرنے کے لیے ذہن پر زور ڈالتے ہوئے سنہری آنکھوں کو گھما کر اس کے چہرے پر ٹکایا، جو ابھی یہ جاؤ اور وہ جانا ہونے کے فراق میں تھی شاید۔ ویسے اب مکرنے کا فائدہ نہیں، آج گملے والی حرکت نے تمہارا جرم ثابت کر دیا۔ آزاد ٹراؤزر کی دونوں جیب میں ہاتھ پھسلاتا سلیب سے کمر ٹکا کر ترچھی نظروں سے کاؤنٹر کے پاس تذبذب کا شکار جاسوس کا تلملایا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ بھائی خدا کا خوف کرو، اس وقت میں شاید 3-4 سال کی بچی تھی،
क्या मैंने पैदा होते ही इश्क को आशिकी शुरू कर दी थी? हद है मतलब बेतुका बोलने की। वो झुंझुला गई। इस शख्स की नजरें अजीब मकतातीसी कशिश लिए थीं। अच्छी खासी पुरएतमाद अनायना बौखला रही थी। यू नेवर नो, यूं भी कहते हैं ना, इश्क को उम्र की कैद नहीं है। आज़ाद भी आज कोई मौका हाथ से जाने नहीं दे रहा था। फ़ोन पर मिली इत्तला इस कदर हयात बख्श थी कि वो अपनी सारी सरमेरी भुलाए फराक दिली से जासूस का जी जला रहा था। बचपन में भी मेरा दिमाग इतना ख़राब नहीं था जो तुम्हारे मुतालिक कुछ फजूल सोचती। अनाइना हकीकतन तप गई थी। मतलब अब हो गया है? आज़ाद उल्टा ही सवाल कर गया था। सीधे सीधे बोलो, तुम मेरा ध्यान भटकाना चाहते हो। अनाइना ग्लास लैब पर पटक कर आगे सुकड़ती उसके मुकाबिल आई। आज़ाद वड़ाइश नाम है मेरा। किसी का ध्यान भटकाने तो क्या, याददाश्त तक मिटाने के लिए मुझे बातें बताने की कतई ज़रूरत नहीं। लोग मेरी आंखों की जंबिश से अपना मकसद भूल जाते हैं, स्पेशली लड़कियां। वो गंभीर लहजे में खुद से नासी की इंतहा को छूता लड़कियों पर जोर डालता इसकी जानिब झुका। सुनहरी आंखों की मकनातीसी शुआ ऐन अनायना की आंखों में पड़ी तो फौरन नजरों का जाविया बदल गई। आज़ाद दिलकशी से मुस्कुराया। मेरा शुमार उन हथेली पर दिल लेकर फिरने वाली मॉम सी कमजोर लड़कियों में कतई नहीं होता जो एक नज़र में पिघल कर ठोस से स्याल में बदल जाए। मैं 9 वक्त की भट्टी में खुद को जलाकर फौलाद बनाया है। मैं पिघलती नहीं हूँ, पाश पाश कर देती हूँ। तो मुझ पर ट्राई नहीं करें वराइच साहब। जवाब में वो भी सीने पर बाजू बांधते इसकी आंखों में झांककर चैलेंजिंग अंदाज में बोली। जख्म कैसे हैं? आज़ाद बात बदल गया। जख्म की और मेरी बड़ी पुरानी यारी है। यारी दोस्ती में तो आना जाना लगा रहता है। वो लापरवाही से दोनों हथेली को देखकर बोली, जो सही ख्याल रखने की वजह तकरीबन मुंदमिल हो ही गए थे। तुमने कहा था जब तुम ठीक हो जाएगी तो तुम इस मौजू पर बात करेंगे। अब मौजू पर बात करें। आज़ाद का लहजा यकायक स्पॉट हुआ। मैंने साथ ये भी कहा था मेरी एक शर्त होगी जो नहायत कठिन होगी आपके लिए, बल्कि एक मुश्किल इम्तिहान होगा। आप माइंड बना लें, एक शर्त के बदले में आपको अपनी 10 साल जिंदगी की मेहनत सौंप दूंगी, लेकिन याद रहे शर्त बहुत मुश्किल होगी। वो भी संजीदा अंदाज में कहकर वहां से निकल गई। आज़ाद ने मुड़कर इसकी पश देखी। ये लड़की खुद एक पहेली थी, दूसरा इसे कसौटी खेलने का जुनून था। तुम भी जानते हो सफदर, वो फाइल और इसमें जमा शुदा मालूमात सिर्फ मालूमात नहीं है, तुम्हारे बाबा और मेरी मेहनत, मेरी मम्मा की मेहनत है। इनका मकसद है, इनकी ज़िंदगी की कीमत है। ताबिश आज फिर ऑफिस नहीं आया था, इसलिए अनाया बजाय बाहर मिलने या सफदर के ऑफिस जाने के इसे ऑफिस ही बुलवा लिया था। अनाया की बात पर एडवोकेट सफदर मुर्तज़ा ने कुर्सी की बैग से पेस्ट टिकाकर टेबल के उस पार बैठी पुरएतमाद लड़की को देखा जो वाकई बहुत बहादुर और नडर थी। मैं सब जानता हूँ, तुम फिक्र मत करो, मैंने भी इस केस पर बहुत काम किया है। हम दोनों मिलकर बाबा और आंटी के मकसद को अंजाम देंगे। कमिश्नर अकबर सर से इस केस को लेकर बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं। अब वो दिन दूर नहीं। सफदर की बात पर अनाया सर हिलाया। मान इंटरकॉम बजा। फ़ोन कान से लगाते ही दूसरी जानिब की इत्तला सुनकर अनाया का दिमाग भग से उड़ा था। क्या हुआ? फ़ोन रखते ही सफदर का सवाल आया। कुछ खास नहीं, कोई बहुत इंपॉर्टेंट मिलने आ गया। आप इंतज़ार करें, मैं भी 2 मिनट में होकर आई। वो माजरत करती तेजी से ऑफिस से बाहर निकलकर एक जानिब चल पड़ी। ग्लास डोर के पास पहुंचकर खुद को पुरसकून करने के मकसद से वो गहरी सांस खींचकर फिजा के सपोर्ट करती ग्लास डोर धकेल कर अंदर दाखिल हुई और नजर जैसे ही रिलैक्स अंदाज में मुस्ततिल नुमा गिलास टेबल के इस पार रिवॉल्विंग चेयर पर बैठे चेयर को इधर उधर हरकत देते हुए डेयरी मिल्क से लुत्फानंदोज हो रहे मस्त पलंग बादशाह पर पड़ी इसका सुकून गारद हुआ। साथ मोहतरम के अंदाज़े बादशाही पर सबिया जमी पर गिट्टी के 3 बल वाजे फिल फौर नमूदार हुए थे। कमाल की खुदादाद सलाहियत के मालिक थे मौसूफ। बिना लब कुशाए महज अपनी मौजूदगी अंदाज से वो मुकाबिल का सेरों खून जलाकर रख देता था। गुड नून बीवी। एक नज़र चौड़ी कलाई पर बंदी घड़ी डालकर इसने बड़ी हरावत से नून विश किया था। अनाबी लबों की मुस्कुराहट शगरफी लबों पर लगी चॉकलेट से कुछ ज़्यादा ही मीठी हो गई थी, जिसे पहली बार अनाया का शुगर लेवल लो होने के बजाय हाई होने लगा था। वो इसकी मुस्कुराहट पर सुलग कर आगे बढ़ी। आपने क्या सोचकर एलबी को धमकी दी कि अगर 2 मिनट के अंदर मैं सफदर के पास से उठकर आपके पास नहीं आई तो आप सफदर को खुद अपने अंदाज में गेट आउट, सॉरी इन योर वर्ड्स, दफा करेंगे? वो मुठियां भींच कर नतने फुलाती हुई टेबल के करीब आई। तेवर इंतहा के खतरनाक थे, लेकिन दूसरी तरफ भी ढीठ इतने ढीठ था। एलबी से फ़ोन पर मोहतरम ताबिश वसी राहत साहब की जानिब से तरसील किया गया मनोअन पैगाम सुनकर तो नाया का दिमाग भग से ही उड़ गया था। तभी वो सफदर से माजरत करके दंदनाती हुई यहाँ मौसूफ का दिमाग ठिकाने लगाने आई थी, लेकिन ताबिश की बड़ी सी लापरवाही मुस्कुराहट उल्टा इसका बीपी शूट कर आ रहा था।
सोचने में कौन वक्त ज़ाया करे बीवी। मैंने तो जो मुंह में आया कह दिया। आखिर मुझे यकीन जो था कि मेरी बीवी दौड़ती हुई मेरे पास आ जाएगी। वो कुर्सी छोड़कर चॉकलेट की बाइट लेता लापरवाही से कंधे अचकाकर मसरूर अंदाज में कदम उठाता इसकी तरफ बढ़ा। जैसे जिद्दी बच्चे को इसकी मनपसंद चीज़ मिल जाए तो वो खुशी से झूम उठता है। आर यू इन योर सेंसेस? आपको अंदाज़ा भी है किस कदर ऑकवर्ड हो गई थी सफदर और एलपी के सामने में। मुकाबिल के अंदाज पर अनाया का मन सर पीटने को कर रहा था। और आपको अंदाज़ा है मेरा किस कदर खून खौल उठा था इस ब्लैक कोट की आपके ऑफिस में मौजूदगी का सुनकर। वो यकायक संजीदा होता लंबा डग भरकर इसके करीब आया। चेहरे के जाविये इस कदर बिगड़ गए जैसे चॉकलेट का जायका बदल गया हो। एक्सक्यूज मी। बे इख्तियार पीछे टेबल से लगती है नाया का बेसाख्ता लफ्ज़ फिसला। मैं घर बोर हो रहा था, सोचा आपके साथ लंच कर लूं। याकूत ने टिफ़िन भी तैयार कर दिया था। फिर आपका स्केड्यूल मालूम करने के लिए मैंने एलपी को कॉल की तो मालूम हुआ मोहतरमुल मकाम सफदर मुर्तज़ा साहब तशरीफ़ फरमा है और मैडम इनके साथ अहम इजलास कर रही हैं। गुस्से में टिफ़िन तक छोड़ आया हूँ। दांतों तले सफदर का नाम अच्छी तरह पीस कर आखिर में ताबिश ने बिगड़े मूड के साथ अपना कारनामा सुनाया। बर्दाश्त नहीं होता हमसे कि किसी और का ताल्लुक भी हो तुमसे। दिल चाहता है कि अभी कह दूं तेरे रुखसार से हटकर गुजरे। अनाया चंद सेकंड तक हवंदकपन से सरफिरे शख्स का चेहरा देखती रही। आखिर चीज़ क्या था ये शख्स? अब ऐसे क्या देख रही हैं? फारिग करें इस काले कोट को। ये ऑफिस कोई निकम्मे लोगों का सस्ता टी स्टॉल नहीं है जहाँ मोहतरम हर दूसरे दिन चले आएँ। रैपर नीचे हटाता उचक के टेबल पर बैठता हुआ बदमज़ा अंदाज में बोला। सीरियसली? ताबिश महज आपको मालूम हुआ कि एडवोकेट सफदर मुर्तज़ा ऑफिस आ रहे हैं और अपने मिन्नतों मुरादों से मिली छुट्टी और खुद साख्ता बीमारी को फरामोश करके ऑफिस दौड़े चले आए। इसका तो रिश्ता आपको एडवोकेट साहब से। मोहतरम की अगली फरमाइश की गरमाइश से होश में आते हैं अनाया दांत पर दांत चढ़ाई चढ़ दौड़ी थी। आखिर इतना नाकाबिले फहम क्यों था ये शख्स? हर बात ही हर जग से निराली होती थी। इश्क का तो मालूम नहीं लेकिन चिढ़ बड़ी सख्त किस्म की है मुझे। लिहाजा आप मेरा मीटर घुमाने के बजाय इन मोहतरम की तशरीफ़ आवरी का मकसद वाज़ेह करें। जहर लगता है मुझे ऐसे मुंह उठाकर हर किसी से फ्री होने वाले लोग। रकाबत की आग में झुलस रहे ताबिश का जवाब भी जला भुना ही आया था। क्या हो गया ताबिश? बताया था कि इनकी फैमिली से हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं। मम्मा ने सफदर के फादर मुर्तज़ा अंकल के पास इंटर्नशिप की थी। अनाया को इसकी बात की तुक समझ नहीं आ रही थी। तो घर बमा फैमिली आकर लंच डिनर कर जाएं। ऑफिस में कौन सा कानून की किताब हिफ्ज़ करने आते हैं? अजीब मंतक है। अजीब मंतक इनकी नहीं आपकी है। आप मेरी समझ में नहीं आते। कभी यारू से मसला होता है आपको और अब सफदर से है। अनाया ने जिद होकर अब इसकी जानिब मुड़कर बोली थी जो देखते ही देखते एक चॉकलेट ख़त्म करके दूसरे जैकेट से बरामद करता रैपर हटा रहा था। मुझे समझने के लिए सारी ज़िंदगी पड़ी है। अभी आप बस इतना समझ लें मैं सब बर्दाश्त कर सकता हूँ लेकिन अपनी मलकियत पर किसी गैरे की गैर इरादी नज़र तक नहीं। वो चॉकलेट टेबल के शफाफ सतह पर रखकर पूरा का पूरा अनाया की तरफ घूमा। क्योंकि अपनी ज़िंदगी कुछ चीज़ों को लेकर मैं बहुत मुतसिफ हूँ और इस फहरिस्त में आप सबसे अव्वल हैं। इसलिए आप पर तो किसी की नज़र गलत भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। कजा के बेतकल्लुफ़ी। वो इसका बाजू जकड़कर तपे तपे मगर भारी गंभीर आवाज़ में बोल रहा था और अनाया सांस रोककर इसका चेहरा देख रही थी जो सुर्ख पड़ रहा था। नहीं, आप ही बताएं बीवी, ये एडवोकेट साहब को आप ऑफिस किस एंगल से हाई कोर्ट नज़र आता है जो मोहतरम बार बार यहाँ माय लॉर्ड की लॉर्ड स्पीकर के साथ मुंह उठाकर चले आ रहे हैं। माथे पर बल जाज़िब खड़े नकूश में बला की झपकी, शरारत से हीरे की तरह चमकती आंखों में हसद और जलन की चिंगारियां और अनाबी लबों से निकल रही रकाबत की आग। अनाया अपनी जगह सुन सी रह गई थी। आखिर ये शख्स किन राहों पर निकल गया था या निकलने का कष्ट कर रहा था? वो नाफहम नज़रों से बगैर किसी मसाहमत के इसका चेहरा तक रही थी। ताबिश का रद्द अमल जिस जज्बा और एहसास की जानिब वाज़ेह इशारा कर रहा था अनाया इस पर किसी कीमत पर यकीन नहीं कर सकती थी। ये लाउबाली शख्स महज शौकी शरारत में वक्त बर्बाद कर सकता था। इस मुकद्दस और मुकर्रम जज्बे को सेंचना इस शख्स के बस का रोक कतई नहीं था। इसने दिल की क्या सराई की, पुरजोर तरदीद की। हाँ, वो ये ज़रूर तस्लीम कर चुकी थी मुकाबिल खड़े शख्स को रंगो लूब लहजा और रद्द अमल बदलने में कमाल हासिल है। किसी एक रूप में ज़्यादा ठहरता ही नहीं था कि किसी नतीजे पर पहुंचना मुमकिन हो सके। लेकिन खैर, ऑफिस हाई कोर्ट हो ना हो, मेरी बीवी आई मीन माई डियरेस्ट लेडी बॉस का एटीट्यूड सुप्रीम कोर्ट के जज से कम लेवल का भी नहीं है। बल्कि सुप्रीम कोर्ट का जज भी पानी भरता है मेरी बीवी के मिजाज शाहाना के आगे। आइंदा अच्छी बीवी की तरह आप इन मोहतरम का मजाज बेतकल्लुफ़ाना दुरुस्त करेंगी, वरना इस बाबरा बादल रहमत की तो आपको संगीन किस्म की शिकायत होंगी मुझसे। ठीक?
यकायक इसके नकोश का तनाव और लहजे की तपिश मासूम हुई और वापस लफ्जों में शौकियों की खनक और आंखों में मखसूस शरारत लौट आई थी। वो बड़ी लगावत से इसकी नाक से अपनी नाक रगड़ता बड़े महबूबाना अंदाज में फरमाइश कम धमकी ज़्यादा दे रहा था। अनायना का दिमाग हकीकतन घूम गया था। जिस तेजी से ये शख्स अपनी इंसानियत के पहलू उजागर करके मिटाता था, अच्छे से अच्छा इंसान उलझ जाए। अनायना भी वापस इस हेरा फेरी में उलझ कर रह गई थी। वैसे मुझे आपकी नाक बहुत पसंद है, वापस चॉकलेट उठाते हुए इसने कॉम्प्लीमेंट दिया था। आप जानकर मुझे अपने ज़ात के मुख्तलिफ पहलू में उलझा रहे हैं ना? अनायना ने पुरसोच अंदाज में इसे देखकर पूछा। दानिस्ता मेरी कोशिश तो नहीं है, लेकिन आप उलझ हैं तो कबाहत भी कोई नहीं। जवाबन ताबिश दिलकशी से मुस्कुराते हुए नफी में सर हिलाकर गहरे लहजे में बोला। खैर आप जाएं, इसे निपटाएं। इसे उलझा उलझा देख ताबिश को ही तरस आया था। अनाया भी बिन कुछ कहे एक नज़र आलीशान ऑफिस और दूसरी नज़र टेबल पर जूतों समेत बैठकर चॉकलेट खा रहे शख्स पर डालकर निकल गई। जीने के वास्ते तेरी बातें खरीद लूं, मेरा बस चले तो तेरी यादें खरीद लूं, हर वक्त जो सिर्फ तेरा दीदार कर सकूं, सब कुछ लुटा के बस वो आंखें खरीद लूं। इसने जहन को घंटों इसकी गुस्से से भरी आंखों में उलझाकर बड़ी सुस्त रवि से मोहताज अंदाज में मखरूती उंगलियों को हौले हौले जंबिश देकर इन दो गुस्से से भरी आंखों को कैनवस पर उतारा था। बस ये दो आंखें उतारते हुए इसकी धड़कनें सेकंड में सैकड़ों के हिसाब से बेतरतीब हुई थी। कैसी बनी है दिलदारू, तुम्हें पसंद आई? खुद इत्मीनान करके मुबहिम मुस्कुराहट लबों पर सजाकर इसने पास बैठी दिलदारू की राय चाही। घर में इस वक्त कोई मौजूद नहीं था। जुलेखा बेगम भी पास मार्केट तक गई थी। तभी वो अपनी कैनवस और कलर ट्रे उठाकर हॉल में चली आई थी। करीब ही दिलदारू साहिबा बैठी इस कार्रवाई का कुछ इस तरह मुलाहिजा कर रही थी जैसे एक क्रिटिक करता है। अप्पिया अच्छी है, मैं यारू अच्छा देखा। सवाल दिलदारू से हुआ था, लेकिन शीरीं शाइस्ता अल्फाज यारू साहब की तरफ से मौसूल हुए थे, जो अभी अभी न जाने कहाँ से सैर सपाटे करके लौटे थे, और लैंडिंग सीधा याकूत के कैनवस स्टैंड पर हुई थी, जिसकी दाएं जानिब सोफे की हत्ती पर दिलदारू बैठी थी। अच्छा जी, आपने कब देखा? याकूत को इसकी कहीं पर निगाहें कहीं पर निशाने वाली अदा पर बेसाख्ता हंसी आई। जो तारीफ इसकी पेंटिंग की कर रहा था और तिरछी नजरें सोफे की हत्ती पर विराजमान इस नखरीली मूरत पर थीं। देखा? यारू खजल हो गया था। शायद याकूत की शरारत इसकी समझ में आ गई थी। बहुत शरीर हो तुम यारू। याकूत ने मोहब्बत से इसकी पछ सहलाई। अप्पिया, मी क्या बोला? जवाबन वो लजाकर परों में चेहरा छुपा गया। यू आर सो क्यूट यारू, हा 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 हा। इसकी मासूम इख्तियार हरकत पर याकूत की बेसाख्ता दिलतरंग सी खिलखिलाहट न सिर्फ हॉल कमरे की फिजा को महका गई थी, बल्कि उजलत में दाखिल हुए मुसव्विर साहब को भी टटका गई थी, जिन्होंने आज तक इस लड़की को कभी सही से मुस्कुराते हुए भी नहीं देखा था। दिलदारू, अब छोड़ दो नाराजगी और दोस्ती कर लो यारू से। अपना काम छोड़कर दिलदारू के पास घुटनों के बल बैठती सुलह करने के अंदाज में बोली, जिस पर जहां यारू ने ममनूनियत से याकूत को देखा, वहीं दिलदारू साहिबा ने तिरछी नजरें इस मजलूमियत की दुकान पर डाली। अच्छा देखो, आरज़ू और अफनान भी एक दूसरे से चिढ़ते हैं, लेकिन वो लोग दोस्त भी हैं, साथ में कॉलेज जाते हैं, साथ स्टडी करते हैं, बहुत सारा टाइम स्पेंड करते हैं। इसने अपनी बात मुकम्मल करके दिलदारू को देखा, जो ध्यान से इसकी बात समाज फरमा रहा था। अलबत्ता पीछे डोर फ्रेम में खड़े मुसव्विर साहब ने अपनी मुसव्वरा की दोस्ती मुहिम पर नफी में सर हिलाया, जबकि याकूत बीबी इनकी मौजूदगी से यकसर अनजान यारू दिलदारू को एक गांठ में बांधने की मुहिम में जुटी हुई थी। भाई और भाभी की भी नोक झोंक चलती रहती है। वो लोग भी साथ ऑफिस जाते हैं, साथ ऑफिस में काम करते हैं। ठीक इसी तरह मेरी और तसल्सल से कहते हुए इसने बेसाख्ता जुबान दांतों तले दबाई। मेरा मतलब है, मेरी और मेरी फ्रेंड जोफिशा की भी कटी बट्टी चलती रहती है, लेकिन हम सारा टाइम यूनी में साथ रहते हैं। याकूत ने बड़ी मुश्किल से तीसरी और आखिरी मिसाल को समेटकर दिलदारू को देखा, जो टुकड़ टुकड़ इसे ही देख रही थी। जैसे इसे याकूत की आधी बात समझ आई हो, आधी सर के ऊपर से गुजर गई हो। मेरी इतनी लंबी चौड़ी तकरीर का लबे लबाब खुलासा ये है कि हम जिससे चढ़ते हैं, जिस पर हमें बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, जिसे झगड़ने को मन करता है, हमें इसके साथ रहना चाहिए। अब देखो, तुम भी तो बोर हो जाती होगी ना सारा दिन। साइलेंट प्रिंसेस बनकर घर के किसी कोने में बैठे बैठे यारों के साथ दोस्ती कर लोगी, तो वो तुम्हें बाहर ले जाएगा, तुम इसे झगड़ भी लोगे और तुम बोर भी नहीं होगी। है ना मज़े का आइडिया? याकूत अपनी उल्टी सीधी मिसालों से खंगाल कर लॉजिक निकाल लेने पर खुद ही चहक उठी थी, जबकि दिलदारू साहिबा एक टांग पर खड़ी दूसरी टांग से चोंच खुजाती हुई शायद याकूत के लॉजिक पर गौर फिक्र कर रही थी। अलबत्ता यारू मस्कीन शक्ल डाले नखरीली दिलरुबा की जानिब से सोचने के लिए ली गई सदियों पर मुहित लम्हे गिन गिन कर गुजार रहा था।
اپنی 21 سالہ زندگی میں 2 بار اس لڑکی کی زبان میرے سامنے کھلی ہے اور یہاں جنابہ کے دلائل ختم نہیں ہو رہے۔ ذوالنور عین زیر لب بڑبڑایا۔ اچھا ٹھیک ہے، یوں اچانک دوستی مت کرو، بس یاروں کے ساتھ باہر گھماؤ گارڈن وغیرہ تک، تب تک میں یہ پینٹنگ مکمل کر لیتی ہوں۔ دلداروں کی طرف مکمل خاموشی محسوس کرتی یاقوت نے یاروں کی مسکین شکل دیکھ کر کم پر ڈیل سیل کرنی چاہی۔ ٹھیک ہے۔ دلدارو صاحبہ کے سنہرے الفاظ سماعت کو معتبر کر ہی گئے تھے۔ اچھی! یارو کی بے یقین سی آنکھیں ابل کر باہر آئی تھی، جواباً دلدارو پر جھٹک کر کھلی کھڑکی کی طرف سائی کر گئی۔ اب تم یہاں کس شاہی فرمان کا انتظار کر رہے ہو؟ جاؤ نہ اس کے پیچھے، صحیح کہتی آرزو تمہیں ناکام عاشق۔ یارو پر شادی مرگ تاری دیکھ کر یاقوت نے اسے لتاڑا۔ ساری اپیا می آیا۔ یارو نے ہوش میں آتے ہوئے فوراً دلدارو کی تقلید کی۔ شاباش یاقوت، دوستی نہ سہی ملاقات تو تم نے فکس کروا ہی دی۔ اٹھ کر کھڑی ہوتی ہوئی یاقوت نے اپنی پیٹھ آپ سہلائی تھی۔ آخر یہ کوئی چھوٹی کامیابی تو نہیں تھی۔ اگر آپ نے اپنی عظیم کامیابی کی خود کو شاباشی دے لی ہو فیملی لائر صاحبہ، تو میں کچھ ارشاد کروں؟ جی نہیں۔ تنزیہ بھاری آواز پر بکھلا کر وہ فوراً سے بیشتر کینوس کے آگے کھڑی ہو گئی، جس پر اسی شخص کی 2 گھورتی ہوئی آنکھیں جگمگا رہی تھیں، اس بات سے انجان کہ 15 منٹ سے مصور صاحب اپنی مصورہ کی شاہکار کو نہار رہے تھے۔ بھابی کہاں ہیں؟ اس کی ہوائیں اڑی شکل سے نظر ہٹا کر اس نے ارد گرد نظر دوڑائی۔ بھابی میرا مطلب ہے آنی گھر نہیں ہے، وہ مارکیٹ تک گئی ہیں، جب وہ آئیں گی تو میں بتا دوں گی آپ انہیں ڈھونڈ رہے ہیں، پھر وہ آپ سے مل لیں گی۔ کینوس کے بیچوں بیچ اڑی اڑی رنگت کے ساتھ اسد بکھلائی یاقوت تیز تیز کیا بول رہی تھی اسے خود ہوش نہیں تھا۔ سب ٹھیک ہے؟ پسینہ کیوں آ رہا ہے تمہیں؟ ایسا کیا چھپا رہی ہو تم؟ ذوالنور عین نے جان کر انجان بنتے ہوئے بھاری قدم سامنے کی جانب اٹھایا تو یاقوت کا دل اچھل کر منہ میں آیا۔ پسینہ کہاں آ رہا ہے مجھے؟ اور میں کیوں کچھ چھپانے لگی؟ آپ بتائیں، کچھ چاہیے؟ یاقوت نے ایک ہاتھ سے کینوس سٹینڈ کو پکڑ کر دوسرے ہاتھ سے پیشانی کی شبنمی بوندیں صاف کی۔ اپنی آنکھیں کینوس پر دیکھ کر مصور کا کیا رد عمل ہوگا، خود یاقوت کی سبکی سے کیا حالت ہوگی، تصور کر کے اس کی ٹانگوں سے جان نکل رہی تھی، جبکہ ذوالنور عین دل ہی دل میں محظوظ ہو رہا تھا بچی کی بچگانی گریز سے۔ یہ بھی ایک معجزہ ہی تھا کہ آج اسے اس لڑکی کی حرکتوں پر غصہ نہیں آ رہا تھا۔ اس وقت تمہیں پانی کی سخت ضرورت ہے، جاؤ پی آؤ کچن سے۔ اس نے اس کی ضرورت کی طرف توجہ دلائی۔ نہیں، بالکل نہیں، آپ بتا دیں۔ یاقوت تھوک نکل کر بولی، کیونکہ ذوالنور عین کی نظریں اب کے براہ راست کینوس پر تھیں۔ ہمارا کام مکمل ہو نہ ہو، لیکن دھیان کو کام پر سے ہٹانے سے پہلے کینوس کو ڈھانک دینا چاہیے۔ اوپر کور اسی لیے ہوتا ہے۔ بھابی آئے تو بتا دینا ڈنر پر موجود نہیں رہوں گا، پریشان نہ ہوں وہ سنجیدہ انداز میں اسے ایک سبق دے کر، ایک پیغام دے کر بھاری قدموں کی دمک پیدا کرتا ہال کمرے کی حدود پھلانگ چکا تھا۔ یاقوت ہمنک کھڑی کی کھڑی رہ گئی، دوسروں کی سٹوریوں کو کنارے لگانے چلی تھی۔ سہمی ہرنی صاحبہ خود ببر شیر اور اپنی کہانی کا سرا تلاش کرنے سے قاصر تھیں۔ کمرے میں ہر جانب گھور سیاہ اندھیرا تھا، بس وسط میں رکھے میز کے عین درمیان میں 100 واٹ کا بلب روشن تھا، جو ٹیبل کے گرد رکھے چاروں نفوس کے سیاہ مکروہ چہرے کی طرح ہی روشنی کم آگ زیادہ اگل رہا تھا۔ بھائی، یہ اوزار جو کوئی بھی ہے، ایک بات یہاں واضح ہے کہ تم اسی قرض دار ہو جس کا انوالومنٹ سے تو ہمارے فرشتے بھی واقف نہیں سوائے تمہارے۔ بائی کے دائیں جانب بیٹھے سیٹھ جی نے طویل خاموشی کے بعد اپنا خیال رکھا۔ میں سیٹھ سے 100% اتفاق کرتا ہوں، سالوں سے ہم ان کاموں میں ملوث ہیں، لیکن اس صفائی سے ہے کہ کسی اور تو کیا ہمارے بیوی بچوں کو بھی بھنک نہیں۔ سردار نے بھی اپنی سہمتی ظاہر کی۔ میرا بھی یہی ماننا ہے۔ سنگھ کیوں خاموش رہتا؟ اس نے بھی ہاں میں ہاں ملائی۔ تینوں کو ہم خیال دے کر اپنی موٹی موٹی انگلیوں میں پھنسی انگوٹھیوں کو گھماتے ہوئے بھائی نفرت بھری ہنکار بھرتی کرسی کو ٹھوکر مار کر کھڑی ہوئی۔ بیٹھے رہو۔ تینوں اس کی تقلید کرنے لگے کہ بائی کے اشارے پر واپس بیٹھ گئے۔ سیٹھ، سنگھ، سردار، میاں بڑی دوستیاں نہیں بڑھ رہی؟ بائی نے زہر خندہ انداز میں کہتے ہوئے ٹیبل کی سطح پر دونوں ہتھیلی جمائی اور اپنی گول گول آنکھیں تینوں پر گھمائیں۔ لیکن کوئی نہیں، یہ اوزار میرا پرانا کھاتا ہے یا قانون کا پجاری کا پالتو کتا، وہ تو بائی پتہ لگا ہی لے گی، لیکن یاد رکھنا اس کے بعد بائی تم تینوں کے پرانے کھاتے بھی شروع سے کھولے گی، کسی بھی بھول میں مت رہنا۔ بائی ہم خاموش۔ بائی کے تیور دیکھ تینوں نے مداخلت کرنی چاہی، لیکن بائی کے درگشتگی سے ٹوکنے پر لب سی گئے۔
الیکشن کی وجہ سے میں نے سوچا تھا اس مخبر کی بعد میں خبر لوں گی، لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ الیکشن سے پہلے ہی میں اس اوزار کی مزار بنواؤں گی جس پر کوئی دیا جلانے والا نہیں ہوگا۔ بھائی نے تینوں پر اپنی گول گول سرخ و شفاف آنکھیں گھماتے ہوئے اپنے ارادے سے آگاہ کیا۔ کیا کرنے والی ہیں بھائی آپ؟ تینوں ایک زبان ہوئے، کیونکہ بھائی کے تیور زخمی شیر والے ہو گئے تھے جو بدلہ لینے کے لیے اپنی جان بھی جوخم میں ڈال دیتا ہے، اور اگر بھائی اپنی جان جوخم میں ڈالے تو جنازوں کا بھی تیار ہو جاتا۔ تم لوگوں کو کیوں جاننا ہے؟ اوزار تو میرا پرانا کھاتا ہے نا، تو یہ معاملہ بھی میری مرضی جیسے مرضی سلجھاؤں۔ بھائی نے تمسکر بھری مسکراہٹ تینوں کی پریشان چہرے پر اچھالی۔ بھائی لیکن الیکشن کا زمانہ گڑبڑ۔ بھائی کسی سے نہیں ڈرتی، قانون بھائی کے دربار کی لونڈی ہے۔ وردی والے بھائی کے نمک حلال پالتو کتے اور کرسیوں پر پھیل کر بیٹھی عوام رہنما بھائی کے بھائی باندھو ہیں۔ رہی عوام، وہ تو ازلی بے وقوف ہے۔ بھائی کے چہرے کی زہر خندہ تاثرات گول گول آنکھوں کی مکروہ چمک بتا رہی تھی کہ وہ ٹھان چکی ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھنا۔ کمر میں لٹکے جھولے سے پان نکال کر جبڑے میں دباتے ہوئے ٹیبل پر جھکی۔ بھائی نے جو کام کیا، منافع کمایا، وہ بھائی اکیلی ہی اپنے جہنم میں نہیں ڈالتی، تم تین کے دوزخ نما منہ میں بھی برابر اتارا ہے۔ تو ایک بات تم لوگ بھی ذہن نشین کر لو، اگر بھائی ڈوبی تو چھیدو تم تینوں کی کشتیوں میں بھی گر جائے گی۔ دلبر بھائی نام ہے میرا، میں وہ ڈائن کی خصلت والی عورت ہوں جس پر میری نظر پڑ جائے اسے پیر کے ناخن سے سر کے بال تک تباہ کر دیتی ہوں۔ آنکھوں میں غیظ و غضب اور لہجے میں سینکڑوں زہریلے اژدہوں کی پھنکار لیے وہ تینوں کو نیلو نیل کر گئی تھی۔ باپ رے، نام اتنا رومانٹک، دلبر، اور کام ایسے درندگی والے، دل سوز۔ چاچو یہ کون ذات شریفہ تھی؟ میری تو آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ ویڈیو بھی چل ہی رہی تھی کہ الٹی کھوپڑی ارسلان صاحب نے رائے تبصرہ شروع کر دیا۔ پرواز نے جلدی سے ویڈیو پاز کی، جبکہ نماگ سے ویڈیو کی طرف متوجہ احان اور کمشنر اکبر نے خونخوار نظروں سے اسے دیکھا۔ یار ایسے کیوں دیکھ رہے ہیں؟ ایسا لگ رہا ہے جیسے دلبر بھائی جو کوئی بھی نام ہے اس کا، بھائی ان کی روح آپ دونوں میں آ گئی ہے۔ ارسلان فوراً ڈرتے کی ایکٹنگ کرتا پیچھے ہوا۔ وہاں جرنلسٹ پرواز کے تیور بھی نہایت خطرناک تھے۔ معزز حاضرین، معصوم انسپکٹر کا جرم تو بتایا جائے، مجرم کو بھی صفائی کا ایک موقع ملتا ہے، پھر میں تو سرٹیفائیڈ مظلوم ہوں۔ تینوں کے تیور سنگین دیکھ کر ارسلان کو اپنی خیر مشکل لگی۔ چاچو میں نے آپ سے پہلے ہی کہا تھا، بعد میں آپ انہیں آسان لفظوں میں سمجھا دیجیے گا، یہاں سوائے انٹرپٹ کرنے کے کچھ نہیں کریں گے۔ پرواز تیکھی نظریں اپنے الٹی کھوپڑی والے شوہر نامدار پر گاڑے کمشنر اکبر سے مخاطب تھی۔ ہیلو زوجہ، آپ کو کوئی احساس نہیں ہے؟ آپ ایک قابل، لائق فائق، بہادر، ایماندار، وفادار، جہاں باز سپاہی کی انسلٹ کر رہی ہیں۔ خلاف معمول ارسلان کو فوراً اپنی بےعزتی محسوس ہوئی۔ ارسلان چپ ہو جاؤ، کیوں اپنی بیوی کے سامنے 7 نمبر کا جوتا کھانے کی واحد کسرت پورا کرنا چاہتے ہو؟ کمشنر اکبر کے تیور دیکھ احان نے اس کا ہاتھ دبایا۔ چاچو ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے ملک کے جانے مانے سو کالڈ پبلک فگرز کا اصلی چہرہ یہ ہوگا۔ احان نے موضوع کو وہیں سے جوڑا۔ اس میں اتنا حیران ہونے جیسا کیا ہے؟ احان بھائی، جو چیز سامنے سے جتنا روشن نظر آتی ہے اندر اتنا ہی اندھیرا دفن ہوتا ہے۔ چاچو آپ یہ بتائیں آپ کے ارادے کیا ہیں؟ اوزار نے اظہار افسوس کرتے سوچوں میں گھرے کمشنر اکبر کو دیکھا۔ ویسے چاچو، جس اوزار مزار بنانے کی بات بائی کر رہی تھی، مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ آپ انہیں جانتے ہیں؟ ارسلان کے سنجیدہ سوال پر تینوں نے چونک کر اس کا چہرہ دیکھا۔ تمہیں ایسا کیوں لگتا ہے؟ کمشنر اکبر نے احان اور پرواز کی نظروں میں تائیدی تاثر دیکھ کر کرک لہجے میں پوچھا۔ سو سمپل کمشنر سر، اگر آپ اوزار سے واقف نہیں ہوتے تو آپ بائی سے پہلے اس مخبر کو تلاش کرتے۔ ارسلان نے اپنی بات میں وزن پیدا کیا۔ قبل اس کے کمشنر اکبر جواب دیتے ان کا فون رنگ ہوا اور وہ ایک خاموش نظر تینوں پر ڈال کر اسٹڈی روم سے باہر نکل گئے۔ لے، یہ کوئی بات ہوئی؟ اتنی انٹیلیجنٹ والی بات کی میں نے اور چاچو بنا شاباشی دیے نکل گئے۔ ارسلان نے برا منہ بنایا۔ پرواز نفی میں سر ہلا دی لیپ ٹاپ وغیرہ سمیٹنے لگی۔ اب اسی الٹی کھوپڑی والے انسپکٹر کی حرکتوں پر حیران ہونا چھوڑ دیا تھا۔ اس کیس پر خود کمشنر اکبر نے اسے کام کے لیے آفر کی تھی اور دل جمی سے اس پر کام کر کے کامیاب ہونا چاہتی تھی، لیکن انسپکٹر صاحب کی انوالومنٹ نہ جانے کیس کو کیا رخ دینے والی تھی۔ بالکل، تمہارے الفاظ کو سونے کے قلم سے سنہری حرفوں میں لکھ کر میوزیم میں سجانا چاہیے۔ احان نے تعصب سے طنز کیا۔ دیکھیں کرتے ہیں نا آپ بھی ایگری؟ آپ بھی سن لیں جرنلسٹ پرواز اپنے شوہر کی اڑان کے چرچے۔ وہ ارسلان ہی کیا جو بےعزتی محسوس کر جائے، ایسے ہی تو وہ نشوہ اسے بےعزتی پروف نہیں کہتی تھی۔
अहान भाई, आप दीबा से कहें इन्हें कोई एंटी खुशफहमी इंजेक्शन क्यों नहीं लगवा देते। लैपटॉप बैग का जिप बंद करके अहान की तरफ मुड़ी। वो जाली डॉक्टर के हाथों मासूम मरीज जिंदा बच जाएं। अहान अपनी जान के लिए रोजाना सलात हाजत अदा करते हैं, वो मेरा क्या इलाज करेगी। अरसलान ने हस्बे आदत बाहर की जानिब दौड़ लगाते हुए अहान को चिढ़ाया। इसका दादाबू और चाचू ही से ही इलाज कर सकते हैं। अहान दान के चाहता बाहर निकल गया। हाँ, लेकिन असर इन पर कोई नहीं होता। दिन ब दिन खोपड़ी उलटती ही जा रही है। परवाज ने भी खुद कलामी की। लेकिन मेरे प्यार का तो खूब असर हो रहा है आप पर, जाने उल्टी खोपड़ी। न जाने किधर से वो स्टडी से निकल रही परवाज की राह में आ धमका था। अगर परवाज बर वक्त कदम ना रोकती तो जबरदस्त तसादुम मुतवक्के था। आप बाज नहीं आ सकते ना। परवाज ने इसका इशारा समझकर आंखें दिखाई। मैं बाज तो आ जाऊं, फिर आपका क्या होगा। वैसे भी इन वर्दी वालों के घोंसले में मुझ जैसे की ज़रूरत है, और आपकी ज़िंदगी में भी। वो दहलीज में फैलकर खड़ा होता इतराया। आपकी सोच है। परवाज ने नाक से मक्खी उड़ाई। सोच ही सही, लेकिन इस कंडीशन में फाइल्स तक आपकी इन्वॉल्वमेंट ठीक है। फिजिकली आप कोई खिदमत पेश नहीं करेंगी, और अगर चाचू को मस्का लगा लगा कर करने की कोशिश की तो आप पर भारी चार्जेस लगेंगे। इस घर की तीनों खवातीन की सख्त तफ्तीश और जूनियर अरसलान की आमद तक आप होम अरेस्ट पर हैं। वो इस नक्चली जर्नलिस्ट की नाक की लौंग को छूता वार्न करने के अंदाज में बोला। इसके इशारे पर परवाज की खुद ब खुद नजरें झुक गई थीं। किस कदर खूबसूरत इंकशाफ हुआ था 2 महीने पहले इस पर। 4 महीने की नन्ही सी जान, उल्टी खोपड़ी और सलान की मोहब्बत की पहचान इसकी सांसों में सांस ले रहा था। आप जब शर्माती हैं मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ, आगे क्या कहना चाहिए। अरसलान ने इसकी झुकी पलकों को देखकर सर झुक खुजाया। आप आप सच में उल्टी खोपड़ी हैं। परवाज जोर से फाइल इसके बाजू पर मारती वहां से निकल गई। अरसलान इसके शर्माने पर इसी तरह इसे परेशान करता था। हाँ, तो फुला देवी की कुछ लगती जर्नलिस्ट शर्माएगी तो बंदा कंफ्यूज ही होगा ना। अरसलान ने पीछे से हाँक लगाई। औजार भाई, आप किस टूल किट के वासी हैं वैसे। घूमकर इसका जहन इस अजीबो गरीब नाम और दीदा दलील बंदे पर ठहरा था। औजार प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर है, सरकारी आदमी है, स्पेशल टेल कमांडो एजेंट है, या कोई अंडरवर्ल्ड का उभरता हुआ तारीको हैबतनाक साया है। कोई इसके या इसके मकसद के मुतल्लिक कुछ नहीं जानता। यहाँ तक कि किसी ने इसका चेहरा तक नहीं देखा। ना इसके ठिकाने की कोई खबर होती है, ना इसकी चाल की कोई भनक। अब तक इसने जो कुछ किया इससे यही साबित होता है वो चीते की रफ्तार और बिजली की तेजी से दिमाग चलाता है। वो इस कदर तेज और मोहतात है कि इसके साथ कई बार बैठकर चाय की चुस्कियां लेने वाले ऑफिसर्स तक इसकी पूरी शख्सियत के मुतल्लिक कोई सुराग नहीं तलाश कर पाए। कहते हैं 5 या 6 लोगों की इसकी टीम है। इसकी टीम का हर किसी न किसी काम में लासानी महारत रखता है। इसे काम करने और शवाहिद मिटाने में कमाल हासिल है। गर्ल्स वो सब अपनी मर्जी से मैनेज करता है। कब, कौन, कहाँ, किस तरह करेगा इसे सब मालूम होता है। वो ये भी जानता है कि इसके अमल का रद्द अमल क्या होगा। आपसे इसकी कोई दरीना दुश्मनी है या आवाम से इसकी हमदर्दाना दोस्ती या कोई मफाद। ये सवाल इसका नाम सुनने वाले हर शख्स के लिए सवालिया निशान है। जामनी रंग के घुटनों तक आते कुर्ते सादा से पश्त में पर दोनों कसरती बाजू बांधे शेरा ने अकड़ी गर्दन के साथ सामने दीवार पर सुर्ख नजरें गाड़े किसी टेप रिकॉर्डर की तरह बाई को औजार के मुतल्लिक अपनी सारी जमा करदा मालूमात मनोअन फराहम की थी। ये दिलबर बाई बदनाम गली में पूरे तमराक से खड़े आलीशान महल के वसी हाल का मंजर था, जहां दिलबर बाई अपने मखसूस अंदाज में तड़कते भड़कते रंग की प्योर सिल्क साड़ी पहने, गले में असली मोतियों का पेट तक आता हार और मुंह में पान डाले झूले पर बैठी अपने खास आदमी शेरा की बात सुनने के बाद माथे पर फिक्र की लकीरें नमूदार की गहरी सोच में डूब गई थी। ये औजार दिन ब दिन दीदा दलेरी से इसकी जड़ें काट रहा था। भाई, मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की इसका सुराग लगाने की, लेकिन वो कहीं कोई सबूत छोड़ता ही नहीं कि कोई इस तक की राह हमवार कर सके। पुलिस के आला ओहदेदार तक इसकी खोज में है, क्योंकि हम जितने कपड़े नहीं बदलते वो इतने चेहरे बदलता है। वो खिलाड़ियों का खिलाड़ी है। जिस चीते की तेजी से वो अपनी चाल चलता है, इसी चालाकी से इसके दुश्मन का दाव का पहले से अंदाजा हो जाता है उसे। बाई की तरफ मुकम्मल खामोशी महसूस करके वो फिर बोला। लहजा इसका हमेशा की तरह तासुर स्पॉट सा था। ना इसके लहजे में बाकी लोगों की तरह चापलूसी और इंकसारी होती थी, ना कोई और बात। वो बाई हो या कोई और, इसी तरह सर्द स्पॉट अंदाज में कलाम करता था। चेहरा भी लहजे की अक्कासी करता था, बिल्कुल जज्बात से पाक। बाई तवील सांस खींचकर हंकार भरती झूले छोड़कर मखसूस अंदाज में अपनी मोटी मोटी उंगलियों की अंगूठियां घुमाती खड़ी हुई। सफाक चेहरे पर सोच की दबीज परत थी। बेरहम आंखों में तशवीश के बादल मंडा रहे थे।
तुम भाई के सबसे भरोसेमंद बहादुर आदमी हो शेरा। भाई अपने साये पर तक इतना यकीन नहीं करती, लेकिन इसे तुम पर बेइंतहा एतबार है। अगर तुम कह रहे हो कि तुमने कोशिश की, मतलब तुमने अपनी जी जान एक कर दिया, जिसमें कोई शक नहीं। भाई शेरा के मुकाबले आते ही यकीन सौंपने के अंदाज में बोली। जवाबन शेरा खामोश रहा, इसकी नजरें हनूस पीछे दीवार पर थी। और रही बात इस औजार की, तो इसे बड़ा शौक है ना भाई का नुकसान करवाने का। वो वापस एक माहिर शिकारी की तरह करामा करामा चाल चलती हुई झूले तक आई। अब मैं इसे दिखाती हूँ खिलाड़ी के साथ खेलना अनाड़ी पर कितना भारी पड़ता है। मुड़कर खड़े पीछे शेरा को देखती वो बड़े मकरू अंदाज में मुस्कुराई, जिससे पानी की एक लंबी सी धार होंठ के साइड से थोड़ी पर निकल आई, जिसे बाई ने बिला तकल्लुफ पल्लू से साफ किया। तो अब करे बाई का नुकसान, मैं खुद इसे आगे से मौका देती हूँ, आए और बाई का नुकसान करके जाए। बाई मुतमिन मगर पुरस्कार अंदाज में मुस्कुराती वापस एक टांग मोड़कर झूले पर दूसरा नीचे रखकर बैठ गई। मैं समझा नहीं भाई, शेरा के लहजे में तो नहीं, लेकिन आंखों में उलझन जरूर सिमट आई थी। समझ जाओगे, समझ जाओगे, जल्दी क्या है। यूं समझ लो जिस तरह शेर का शिकार करने के लिए शिकारी बीफ डालता है जाल में, बाई अपने दुश्मन का शिकार करने के लिए अपना आप डालेगी जाल में। फिर देख क्या तमाशा होगा। पूरी सारा अंदाज में बात मुकम्मल करके बाई का फलक शगाफ बेहंगम कहकर इस बड़े से हॉल कमरे में गूंजा था। अब क्या चल रहा है इस औरत के दिमाग में। शेरा उलझकर इस आतिर शैतान से इस औरत की अगली चाल को सोचने की सही करने लगा, जो कठिन काम था। दिलबर बाई इस चालाक और मक्कार औरत का नाम था, जो पहले अपने कदम की भनक अपने दूसरे कदम को भी नहीं लगने देती थी। लेकिन शेरा इसकी चाल जानना अजहद जरूरी था। बरसों से वो इस बाई की गुलामी में यूं ही ख्वार नहीं हो रहा था, बल्कि बहुत बड़ा मकसद था इसका, जिसके लिए वो कुछ भी कर सकता था। जान के साथ भी खेलना पड़ता तो इसके कदम नहीं डगमगाते, बल्कि वो बरसों से जान की बाजी लगाता आ ही रहा था। तभी वो बाई का सबसे खास आदमी बना था। तुम भी जाना कमाल करते हो, कैसे कैसे सवाल करते हो, खुद डबो कर तुम अपनी कश्ती को बेवजह मलाल करते हो। बस कर दो उधम मचाना, खाने ही आई हूँ यहाँ, कोई डिस्को डांस करने नहीं आई। फुल स्लीव शर्ट की आस्तीन को ऊपर चढ़ाते हुए वो अपने पेट में क्रिकेट खेल रहे चूहों को डबटते हुए अंदर किचन में दाखिल होती सीधा फ्रिज की तरफ बढ़ी। अपनी तेज रफ्तारी और चूहों की धमा चौकड़ी में वो बर्नर के पास एप्रन पहने लंबे चौड़े दूर से लोगों का दिल धड़का देने वाले शख्स को देख ही नहीं पाई थी। शायद मौसूफा जासूस के सीने में दिल ही नहीं था जो धड़कन पर असर होता। आज़ाद अपना काम छोड़कर स्लैब से टेक लगाकर इसे देखने लगा, जो मुंह के जाविये बिगाड़ी फ्रिज खंगाल रही थी। लो जी, इसे कहते हैं पैसों के अमीर दिल के गरीब। फ्रिज में दुनिया जहां का कचरा भर रखा है, लेकिन इंसान के खाने लायक कुछ नहीं। बताओ जी, सुबह शाम दोपहर कौन अहमक अकल से फारिग इंसान ये कोक केक चीज़ फजूल चीज़ें खाता है। वो धड़ाम से फ्रिज का डोर बंद करके अमीरों की तरह जिंदगी पे इज़हार अफसोस करना शुरू हो चुकी थी, वो भी बाआवाज़े बुलंद। मिस चिली स्पाई, आखिर आपको हमारे लाइफ स्टाइल से इतने इश्यूज क्यों हैं। आज़ाद के आईब्रो ऊपर को शूट कर गए। आलू गोश्त पालक पनीर ताज़ा ताज़ा साग या फिर दूसरी देसी मकामी पकवान वगैरह भी तो खा सकते हैं लोग, लेकिन नहीं, इन्हें घास फूस और कीड़े मकोड़ों वाली चीज़ें ही खानी है। छी। इसने बुरा मुंह बनाया। आज़ाद की बस हुई। मोहतरमा, इतना ही आपको मसला है तो आप किचन में सुबह शाम दोपहर 2-2 घंटे अपनी सलाहियत क्यों नहीं आजमाती। तंजिया आवाज़ पर वो मुड़ी तो मुकाबिल को ट्राउज़र की पॉकेट में हाथ फंसाए अपनी तरफ ही बढ़ते देखा। इसी की कमी थी। भूख से बेहाल नायना का मूड कुछ और गरारत हुआ इस शख्स की मुबारक शक्ल देखकर। क्या कहती हो, कर दूं कल को शेफ को फारिग। रही सही कसर ऐन मुकाबिल खड़े होकर सुनहरी आंखों की जबिश ने पूरी कर दी। फिर इन आईना का तो मीटर शॉर्ट होना ही था। मैंने अपने बाप के घर में भी कभी किचन को शर्फ नहीं बख्शा, फिर ये तो आखिर मेरा जुज वक्ती ठिकाना है। वो सेंटर टेबल के करीब आकर स्टैंड पर रखे तेजधार छुरियों को छेड़ती हुए इस्तेज़ाया बोली। और तुम्हें ऐसा क्यों लगता है। नहायत संजीदा लहजे में सवाल हुआ। क्योंकि रेशम की रजाई में ठाट का पैबंद नहीं लगाया जाता साहिब। इसका लहजा बेइंतहा तल्ख था। तुम खुद को डिग्रेड कर रही हो। आज़ाद को शायद इसका तल्ख लहजा चुभा। नहीं, मैं आप पर वाज़े कर रही हूँ कि मैं खुशफहम नहीं हूँ। खासकर इस निकाह के पीछे का मकसद जानने के बाद तो मैं कतई खुशफहमी को जगह नहीं दे सकती, और ना ही कोई ऐसी आरजू है मेरी। वो छुड़ियों को छेड़ती साफ गोई से गोया हुई। कहाँ तुम सुबह नाश्ते पर गायब थी और अब तुम शाम को तुम्हारी वापसी हुई है। आज़ाद ने जानकर मौजू का गुफ्तगू बदल दिया। कुछ लोगों की मुरम्मत अजद ज़रूरी थी, बस इन्हें खर्चा पानी देने गई थी। इससे कंधे अचकाए। तुम्हें लड़की होकर ऐसे उल्टे काम करते हुए डर नहीं लगता। आज़ाद इसके बेनियाज अंदाज पर पूछे बगैर न रह सका। डर और मुझे। इसने इस्तेजाब से इसी छुरी को बेखौफी से अपने सीने पर रखा, जैसे आज़ाद ने बहुत कोई अनोखी बात कर दी हो।
میں صرف خنجر پکڑنا ہی نہیں، سینہ چیر کر کلیجہ باہر نکالنا بھی خوب جانتی ہوں۔ کسی غلط فہمی میں رہنے کی قطعی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ڈرتی تو میں اپنے باپ سے بھی نہیں۔ البتہ میری تخریب کاریوں کی وجہ سے ابا کافی خوفزدہ رہتا ہے میری طرف سے۔ وہ خنجر کی سطح پر شہادت کی انگلی پھیرتی یوں بول رہی تھی جیسے سبزی کاٹنے چھیلنے کا ذکر کر رہی ہو۔ امپریسو۔ اس نے اسے نہیں، اس کی ادا کو سراہا، پھر انابی لبوں پر محظوظ کن مسکراہٹ دباتا پاکٹ میں ہاتھ اڑ سے اسے 2 قدم قریب ہوا۔ آئی ایم شور یہ ہنر تم نے یقیناً مجھ سے متاثر ہو کر سیکھا ہوگا۔ آخر بچپن میں اتنا امپریس جو تھی تم مجھ سے۔ وہ سنہری آنکھوں میں بیک وقت شوخی اور سر میریلیز کی جانب جھک کر کریڈٹ چاہ رہا تھا۔ بچپن میں کیا تم منہ میں تلوار رکھ کر بیلی ڈانس کیا کرتے تھے؟ لا حول ولا قوت۔ انائنا کے سوال پر ساتھ میں بے ساختہ لا حول ولا قوت پڑا۔ کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے خوش فہمی پالنے کی، اور بدقسمتی سے اس مرض کا علاج نہیں۔ وہ اس کے وجود سے اٹھتی قیمتی مردانہ پرفیوم کے ساتھ سگریٹ کی خوشبو پر ناک سکوڑتی تنفر سے بولی۔ اور کچھ لوگوں کو عادت ہوتی ہے اپنی انا تلے سچائی دبانے کی، ناکام سی کوشش کرنے کی۔ وہ واپس معمولی سے فاصلہ مٹا کر دو بدو بولا، پیچھے ہٹ کر فاصلے سے بات کرو۔ انائنا نے مٹھیاں بھینچ کر درمیانی ناقافلہ فاصلے کی طرف توجہ دلائی، کیونکہ اب فاصلہ بنانے کے لیے جگہ نہیں بچی تھی۔ اس کی کمر فاصلہ پیدا کرنے کی کوشش کو بالکل ہی پیچھے ٹیبل سے لگ گئی تھی۔ دوسری وجہ غصہ تھا یا کچھ اور، لیکن اس کے نقوش یکایک ہی تپ اٹھے تھے۔ موضوع چھیڑا ہے تو کھل کر جرا بھی کرو نا۔ وہ انائنا کی سرخیوں میں گھلے نقوش سے ہنس اٹھاتا انائنا کو مجبور کر رہا تھا کہ وہ پاس سے کوئی تیز دھار چھری اٹھا کر لائیو ڈیمو دکھائے۔ بھوکی شیرنے کی طرح ہمہ وقت چیرنے پھاڑنے کو تیار جاسوس صاحبہ خوفزدہ لگ رہی ہیں مجھے۔ اندازہ درست ہے؟ وہ کچھ اور پھیلا۔ بالکل بھی درست نہیں ہے۔ انائنا نے پلک جھپکتے ہی اسٹینڈ سے بڑا سائز کا چاقو نکال کر اس کی شفاف گردن پر رکھا۔ گردن اتار کر یہیں فریج پہ سٹور کر جاؤں گی، اگر اب جو تم نے 1 سیکنڈ کے اندر قدم پیچھے نہ لیے۔ وہ مضبوطی سے چھری اس کی شہرک پر رکھتی سنہری بے خوف آنکھوں میں آنکھیں گاڑے گرائی۔ کوشش کر لو۔ وہ شہرک پر چبھن محسوس کر کے بھی دلکشی سے مسکرا کر اس کا ضبط آزما رہا تھا۔ آزاد وڑائچ! وہ دبی آواز میں چیخی۔ یس انائنا قیوم! وہ اس کی جھلاہٹ سے لطف اندوز ہوتا اطمینان سے پیچھے ہوا۔ انائنا فوراً اس جگہ سے ہٹ کر فریج سے ایک کوک، ٹھنڈا چائنیز رائس لے کر وہاں سے نکل گئی۔ آزاد اپنا تیار پاستا لے کر 5 منٹ سے پہلے اس کے پاس ہال میں موجود تھا، جہاں میڈم حسب عادت آلتی پالتی مار کر صوفے پر بیٹھی ٹھنڈی چائنیز برے برے منہ بنا کر زہر مار کر رہی تھی۔ آزاد جان کر اپنا بھاپ اڑاتا پاستا باؤل لے کر اس کے قریب بیٹھا۔ کمبخت میری پوہڑ پن کا مذاق اڑا رہا ہے۔ غصے سے بڑے بڑے نوالے چائنیز رائس ٹھونس رہی انائنا اپنے ساتھ ساتھ اس کے خوشبو دار گرما گرم پاستے سے لطف اندوز ہو رہے شخص پر بھی بگڑی۔ طبیعت خراب ہو جائے گی جاسوس صاحبہ۔ مانا آپ اپنے آپ کو آئرن وومن تصور کرتی ہیں، لیکن آپ کے مان لینے سے کچھ نہیں ہوتا۔ باہر ٹھیک ٹھاک سردی ہے اور فریج کا کھانا ویسے بھی صحت کے لیے ٹھیک نہیں، اس پر کوک کا تڑکا۔ انائنا کو بنا رکے ٹھنڈی کھانا کسی مشین کی طرح ٹھوسا دیکھ آزاد کہے بغیر نہ رہ سکا۔ اس لڑکی کو تو اپنی فکر تھی ہی نہیں۔ وہ سنی انسنی کرتی حلق میں اٹکے نوالے کو کوک سے اندر ڈھکیلتی بچے چنے والے چھوڑ کر پلیٹ سمیت اندر کچن میں غائب ہوئی۔ یہ لڑکی لاپرواہ ہے یا انا پرست؟ آزاد نے زور سے باؤل سامنے ٹیبل پر پٹکا۔ میں آئرن وومن ہوں نہ ہوں، یہ اشرف المشروبات ہے نا، اور یہ واحد چیز ہے جو مجھے بنانی آتی ہے۔ اسے لوگ ہر مرض کی دوا بھی کہتے ہیں، مطلب گرما گرم چائے۔ سو آپ میری فکر میں اپنی محنت سے بنایا پاستا ٹھنڈا اور بدمزہ مت کریں۔ 5 منٹ میں وہ بھاپ اڑاتا مگ لے کر ہال میں بڑے فخریہ انداز میں داخل ہوئی، جیسے چائے نہیں آب حیات بنا لائی ہو۔ اشرف المشروبات؟ نیکی کا فرشتہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ میں تھکن سے نڈھال انسان کے لیے اس سے اچھا میڈیسن کوئی نہیں ہے۔ بس اسی لیے میں چائے بنانا سیکھ لیا تھا ہوٹل والے منیر سے۔ اس نے مزید عزت افزائی کی۔ وہ نفی میں سر ہلاتا واپس پاستا باؤل اٹھا کر کھانے کا ارادہ رکھتا کہ انائنا کی جانب سے چھڑے گئے موضوع نے اس کے سپوں کو انگلیوں میں ساقط کر دیا تھا۔ تمہیں پتہ ہے بھابھی کے بھائی، تم اس دنیا کے کوئی انتہائی بورنگ، انتہائی سڑی اور موسٹ امپورٹنٹ آدم بیزار انسان ہو۔ فن مستی کا انٹرٹینمنٹ لیول تمہارا -10 ہے۔ وہ لاؤنج میں بیٹھا اگلے مہینے کے آخر
میں ہونے والے فائنل ایگزام کی تیاری کے لیے ہمیشہ کی طرح اپنا الگ شیڈول بنا رہا تھا۔ جب متوقع پیشے گوئی کی گئی، آندھی کی طرح آرزو دندناتی ہوئی اس کی شان میں عرض و سماع کرتی اس کے سر پر پہنچی۔ چونکا افنان کے لیے جنابہ کہ یہ تیور کوئی غیر متوقع چیز نہیں تھے، تبھی بجائے اس تعجب کا شکار ہونے کے اطمینان سے بک میں پین ڈال کر بک انتہائی پرسکون انداز میں گود میں رکھ کر مطمئن انداز میں سامنے کی جانب نگاہیں اٹھائیں، جہاں وہ وائٹ پٹیالہ شلوار پر ریڈ بڑے بڑے گلاب کے پھولوں والی پرنٹڈ کرتی پہنے، سائڈ فرینچ ڈالے، کمر پر دونوں ہاتھ جما کر ماتھے پر نمودار اسی ہی گھور رہی تھی۔ تم نے ارشاد کیا؟ میں نے سماعت فرمایا۔ میرا خیال ہے بات ختم ہو گئی۔ 2 منٹ اس کے بگڑے تیوروں کا جائزہ لینے کے بعد افنان کے پرسکون انداز میں گویا آرزو کو سرتا پا سلگا دیا تھا۔ تم اپنے آپ کو سمجھتے کیا ہو؟ وہ چڑھ کر ایک قدم مزید آگے ہوئی۔ البرٹ آئنسٹائن کے شاگرد ہو یا نیوٹن سے کوئی خواب میں نہ چاکی ہوئی ہے جو 24 گھنٹے دماغ کو کام پر لگائے رکھتے ہو؟ ایک دن اپنے ذہین فتین گڈ بوائے انٹیلیجنٹ اسٹوڈنٹ والی امیج کو سائڈ پر رکھ کر ٹرپ پر چلے جاؤ گے تو کون سے تمہارے میڈلز میں زنگ لگ جائیں گے؟ آرزو کو اس کے تیور اور اپنی بے بسی پر سمجھ نہیں آ رہا تھا اپنے بال نوچے یا اس فضول میں شوخہ ہو رہے بھابھی کے بھائی کا منہ نوچ لے۔ اسے اصل غصہ تو اپنی اماں جانی پر آ رہا تھا، جنہوں نے اسے کالج ٹرپ پر بھیجنے کے لیے افنان ابراہیم کو بطور پاس شرط رکھا تھا، اور افنان ابراہیم دی پڑھاکو بچے کو کلاس روم میں ہی صاف انکار کر چکا تھا۔ ہو بھی سکتا ہے۔ افنان اطمینان سے اپنی جگہ پر کھڑا ہوا، اور ہمیشہ کی طرح اس کے اونچے پورے قد کے مقابل آرزو چھپ سی گئی تھی۔ لیکن سوال یہ کھڑا ہو رہا ہے کہ تم مجھے اس اسٹوپڈ سے ٹرپ پر لے جانے کے لیے اتنی بازید کیوں ہو؟ پہلے بھی میں نے اس طرح کے ٹرپس پلان سے کوسوں دور رہا ہوں، تب تو تمہیں خیال نہیں آیا تھا میرا۔ جینس کے جیب میں دونوں ہاتھ اڑستے ہوئے افنان نے جان کر انجان بنتے ہوئے آئیبرو اٹھائے۔ کیونکہ مما نے… آرزو تیزی سے کچھ کہتے کہتے لب بھینچ گئی۔ وہ اس ایفل ٹاور کو اپنی اماں کی نظر میں اس کی امپورٹنس کا بتا کر مزید آسمان پر نہیں چڑھا رہی تھی۔ کیونکہ آنٹی نے… افنان نے مسکراہٹ دبا کر اس سے فماحیہ انداز اپنایا۔ اسے تیکھی مرچی کی چلبلاہٹ مزہ دے رہی تھی۔ وہ کالج سے واپسی پر ہی ٹرپ کالج کے لیے سپر ایکسائٹڈ آرزو صاحبہ کو بیگ ہال کمرے کے صوفے پر بے قدری سے اچھال کر زلیخا بیگم کو آواز دیتے ہوئے کچن میں غائب ہوتا دیکھ چکا تھا، اور کچھ وقفے کے بعد محترمہ کے بلند احتجاج اور زلیخا بیگم کے فیصلے سے بھی وہ بآسانی آگاہ ہو گیا تھا۔ پھر کچن سے برآمد ہوئی غبارے سے نکلی ہوئی ہوا کی شکل والی آرزو کو دیکھ کر بھی وہ محظوظ ہوا، اور باقی کسر اب آرزو کی آمد اور جلے بھنے انداز نے پوری کر دی تھی۔ ایک بات کان کھول کر سن لو، نیکسٹ سنڈے تم کالج ٹرپ پر چل رہے ہو، اینڈ دیٹس فائنل۔ آرزو دھونس بھرے لہجے میں بولی۔ کیوں، زبردستی ہے؟ افنان ایک قدم آگے ہوا۔ ہاں، کچھ ایسا ہی سمجھ لو، کیونکہ تمہاری وجہ سے میں اپنا پلان خراب نہیں کر سکتی۔ وہ اس سے قد کا مقابلہ کرنے سائڈ صوفے پر چڑھ کر مٹھیاں بھینچتی دانت کچا کر بولی۔ پھر وہی سوال، تمہارے ٹرپ پلان کا مجھ سے کیا تعلق جیجو کی بہن؟ افنان اس کی چلبلاہٹ سے خوب محظوظ ہوتا معصوم ہوا۔ تعلق کو گولی مارو تم بس آرزو، کیا ہوا ہے؟ تم لوگ کیوں لڑ رہے ہو؟ آرزو بھی ضبط کھو کر جنگلی بلی بنتی کہ عنایہ کی حیران پریشان آواز پر وہ فوراً صوفے سے نیچے اتری۔ وہ بھابھی، میں افنان سے ریکویسٹ کری ہوں، لیکن وہ مان ہی نہیں رہا، الٹا مجھ پر غصہ ہو رہا ہے۔ آرزو نے فوراً مسکین شکل بنائی۔ جیجو کی بہن؟ خران جنگلی بلی کو بی بی بچی بنا دیکھ افنان کا مارے صدمے سے منہ کھلا۔ بابو؟ عنایہ نے صدمہ زدہ افنان کو دیکھا۔ قسم اٹھا دیں آپا میں نے جو غصہ کیا ہو۔ افنان نے فوراً اس فسادن کو گھورتے ہوئے صفائی پیش کی۔ آرزو؟ آپ کے عنایہ کا رخ آرزو کی طرف تھا۔ بھابھی، دراصل نیکسٹ ویک ہمارا کالج ٹرپ جا رہا ہے۔ میں نے افنان سے کہا کہ تم بھی چلو، لیکن یہ مان ہی نہیں رہا، بلکہ خفا ہو رہا ہے کہ مجھے پڑھنا ہے۔ اب آپ ہی بتائیں، پورا سال کتابوں میں ہی رہے ہیں، فائنل ایئر ہے کالج میں، فرینڈس کے ساتھ کچھ یادگار بنانے کا موقع ہے، پھر صبح سے شام تک کی تو بات ہے۔ آرزو تمیز اور اخلاق کی بی بی بنی بڑی لجاجت بھرے انداز میں عنایہ کو سارا ماجرا سنا رہی تھی، پس پردہ اپنا وکیل بنا رہی تھی۔ اس فتنے کی رگ رگ سے واقف افنان محترمہ کی مسکین شکل کے پیچھے چھپی چالاکی خوب سمجھ رہا تھا، اور اس کا بس نہیں چل رہا تھا اس ڈرامہ کمپنی کا کچھ کر دے۔ آپا، آپ جانتے ہیں مجھے ٹرپ وغیرہ نہیں پسند، جہاں بھی جانا ہوتا ہے میں آپ لوگوں کے ساتھ ہی جاتا ہوں۔ افنان جل کر دو ٹوک انداز میں بولا۔ ہاں، تو اس بار چلے جاؤ گے تو کون سا تمہاری ناک نیچے آ جائے گی؟ آرزو نے دانت پیسے۔ تمہیں کیا مسئلہ ہے یار، میں جاؤں یا نہ جاؤں؟ افنان بگڑ گیا۔ تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ تم کس خوشی میں اتنی سی بات کے لیے اتنا بھاؤ کھا رہے ہو؟ بھئی واہ، مطلب بندے کے تیور نہ ہوئے پٹرول کی قیمت ہو گئی، جو دن دگنی رات چگنی نیچے آنے کی بجائے بڑھتی جا رہی ہے۔ لیکن میں بتا دوں، میں ظالم حکمران کی مظلوم عوام ہرگز نہیں ہوں۔
अनाया का ख्याल होने के बावजूद तीखे चतुनों से वो मुकाबले को झाड़ना नहीं भूली थी। बस फर्क इतना था कि पतले पतले लबों पर जबरदस्ती खींचकर मुस्कुराहट से वो भीची भीची आवाज में गोया थी, जो हवन्ना खड़ी अनाया की मरहूने मिन्नत थी। हाँ आरजू, बाबू हकीकतन पहले कभी इस तरह नहीं गए हैं। अनाया आरजू को हर हाल में अफनान को साथ ले जाने के लिए बाजिद देख नरमी से बोली। यार भाभी प्लीज, कम से कम आप तो इसको सपोर्ट नहीं करें। आरजू रूहानी होकर अनाया की तरफ मिन्नत भरे अंदाज में मुड़ी। क्योंकि आपके भाई का बस नहीं चलता कि वो पूरा विकिपीडिया खोलकर पी ले। अपने कोर्स के अलावा दुनिया की किताबों को अपना ओढ़ना बिछौना बनाकर खुद इसके अंदर 2-3 सदी के लिए दफन हो जाए। बल्कि मैं तो कहती हूँ अभी सेवल टॉवर उर्फ पढ़ाकू बंदर किताबी कीड़े को फौरन से बेचकर कुतुब खाने को डोनेट कर दें। वो दांत कचकचाती बोलना शुरू हुई, फिर बेतकान अफनान उर्फ भाभी के भाई की शान में अर्दो फलक एक समान करती चली गई। हवन्ना कनाया तो घन चक्कर बन गई जब अफनान की जवाबी कार्रवाई शुरू हुई। और आपा, आपकी स्टूपिड सैर सपाटे की शौकीन नंद का बस नहीं चलता कि मोहतरमा किसी क्रेजी बंदरिया की तरह ट्रक के पीछे लटक कर पूरा दिन सड़कें नापती रहें। मोहतरमा फितना को कॉलेज से ज़्यादा तकरीबकारी और एग्जाम से ज़्यादा कॉलेज ट्रिप पर जाने की फिक्र है। बस नहीं चलता जनाबा, खुद किसी को भटकती रूह की तरह किसी वादी में गुम कर दें जाकर। मैं तो कहता हूँ आप लोग इस जुज्जू की क्रेजी बहन को किसी टूरिस्ट जोड़े को दे दें, ताकि बकिया ज़िंदगी घूमने और जर्नलिज्म के शौक को पूरा करने में इजीली सर्व कर सके। अफनान ने बिना लिहाज फितना और जीजू की बहन की शान में फुल स्टॉप को मार को नजरअंदाज करता चला गया। अनाया दोनों को कमर बस्ता मैदान में देखकर सर थाम गई। वाह क्या आइडिया दिया है। बचपन में मेरा खुद यही ख्याल था, जिसमें मैं आज तक अमल पैरा ना हो सका। अकब से उभरी ताबिश के आवाज़ पर दोनों इस जनाब की तरफ मुतवज्जे हुए। अनाया परेशान तासुरात लिए फौरन स्पाट हुए। भाई आपने ज़्यादा अपने सालों को सपोर्ट नहीं करें। आरजू दंदनाती हुई ताबिश के सर पर पहुंची। तुमने मुझे गाली दी? अफनान की तेवरी चढ़ी। रिलैक्स डूड, ये रिश्ते वाले साले की बात कर रही है। अफनान के कंधे पर बाजू हायल करते हुए ताबिश ने नजरें स्पॉट चेहरे के साथ वापसी के लिए मुड़ी अनाया पर टिकाई। ऋषि न जाने चंद दिनों से क्या हो गया था। वो ऐसा महसूस कर रहा था या वाकई ऐसा था, लेकिन अनाया इसे मुस्तकिल मिजाजी से नज़रअंदाज कर रही थी। 4-5 दिन से इनके दरमियान बातचीत भी ढंग से नहीं हुई थी। अनाया के तासुरात देखते ही किसी सर्द बेगाना हो जाते थे। ऑफिस में भी इसने ताबिश का डिपार्टमेंट बदल दिया था। पहले ताबिश अनाया के साथ काम करता था। आपके छुट्टी के बाद जब ऑफिस गया तो मालूम हुआ कि मैडम ने इसे शूटिंग साइट पर अपॉइंट कर दिया है। वो हैरान तो काफ़ी हुआ, लेकिन अनाया से पूछने का वक्त मुयसर नहीं आया था। अभी भी वो देखते ही देखते इसके साइड से गुजर गई। तुम दोनों लड़ो मत, हम बैठकर आराम से इसका हल निकालते हैं। ताबिश दोनों को निपटाता अनाया के पीछे लिपका, लेकिन वो अनाया को किचन में याकूत और जुलेखा बेगम के साथ मसरूफ देखकर दिल महसूस करके कमरे में चला गया।